इज़्ज़तमंदो मुशरानो उलमाए किराम और अजीज नौजवानानो दोस्तानो, माउस तासुमख की द कुरान मजीद सूरत हूद आखिरी आयत मुबारक तलावत करे दे। मानमख की ज़मीन इज़्ज़तमंद मुहतरम काबिल सद एहतराम चागज़मा और स्तासो दटोलो इज़्ज़तमंद और महबूब दे साहिबजादा हज़रत शेखुल कुरान वल हदीस हज़रत मौलाना मोहम्मद ताहिर साहिब आफ पंजपीर मुद्दज़िल्लहुल आली अल्लाह जागील सेहत कामिल हाजिर नसीब की आगी बयान होकर और आगा बयान काफी शाफियो दे वजना जागी बयान मुदल्लल बयानो द कुरान मजीद पढ़ना के और द कुरान करीम पर ताइदात सरा अगी मुकम्मल तौर सरा हक द तकरीर और द खपल द प्रोग्राम सही हक अदा का और दीजे कि जमा हाजिरियुम जागी द हुक्म वजह सरवा न जागी द हुक्म तामील शवे दे और मास्ता सुमख के हाजिरी करेगा। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दा हाजिरी पखपल दरबार के कबूल की। माजकम आयत मुबारक सहारा गुस्तिदा और स्ता सुमख की माँ तिलावत करे दे दा सिर्फ पदे गरज माउलुस्त दा साबिका तकरीर और द बयान ताईद उशी दाना चिज़ पाई सदीर तफसील कोल ग्वारम या बयान द तफसील मोहताज दे आंखों पखपल से मुफस्सल बयान हो। बहरहाल कम आयत मुबारक चिस्ता सुमख की तिलावत शे दे देखे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सिफात बयानीगी और साफ बयानीगी और सिफत वही आगसीजता चिदाद हगी जात पूरी खास हुई हगी जात पूरी मुताल्लक हुई और दा सिफात बलचा सरा दे ताल्लुक और निस्बत हरगिज निशी पैदा के दे दे तवही सिफत दे आयत मुबारक की द खुदे अगर सिफात जिक्र दी चाहे सिर्फ और सिर्फ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ज़ात पाक सरा अगर मुताल्लक दी और दा सिफात इलाही दा सिफात खुदावंदी दीद अल्लाह ना इस यौ ज़ात सरा ताल्लुक और निस्बत को दरकिनार ख्याल और तस्वुर अगर कुरान करीम खिलाफ सिफतुना चिपदी आयत मुबारक की इब्तिदान जिक्र कर शिवदी आसदे वलिल्लाहि गैबुस समावाति वल अर्ज़ दाद आयत तमहीद दे इब्तिदा दे और कुरान पाक दाखिल चाहे इंसान
دا یقین اولرا، دا عقیدہ اولرا، دا ایمان پیدا کا للہ غیب السماوات والارض، ہر پٹ راز، ہر پٹا خبرہ، دے ہر خبر باندے پویا عالم، خواہ داغے تعلق آسمان سر دے یا داغے تعلق زمکو سر دے، ظاہر سر دے، باطن سر دے، رز سر دے، شپے سر دے، وڑی کے خبر سر دے یا لوی خبر سر دے، دے ہر خبر خبردار صرف اللہ دے۔ دا بنیادی مسئلہ دا اور کلا کہ دا مسئلہ ذہن نشین شوا اور پدی مسئلے باندی منگ پویشلو نو باقی تمام مسائل اغد دین جوڑی گی۔ اور قرآن پاک دا مسئلہ متعدد ذہنوں کے بار بار ذکر کی اور انسان تا ددی خبر تعلیم ورکی چاہے انسان تدا یقین اولرا پدی خبر کلک اور مضبوط شاہ چیز عالم الغیب ذات، فار خبری خبردار ذات، بید اسبابو بید آلاتو آج صرف دا اللہ ذات۔ اور اللہ رب العزت پخپل دی صفت کے بالکل یکتا دے، بالکل خاص دے پدی صفت کے اللہ سرا دے اللہ اس یو مخلوق آ شرک نہ دے، خواہ مخلوق ناری